बालिका शिक्षण विभाग ऑनलाइन MCGM वर्चुअल क्लासरूम में आप तमाम का इस्तकबाल है। मैं हूं आपकी मौलमा अंसारी अस्मा रुकैया मोहम्मद कैस। आज हम पढ़ने वाले हैं उर्दू। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा लेसन। MCGM ऑनलाइन वर्चुअल क्लास मुंबई। आज का हमारा मजमून है उर्दू और मैं हूं आपकी मौलमा अंसारी अस्मा रुकैया मोहम्मद कैस। प्यारे बच्चों, आपकी किताब का नाम है उर्दू बाल भारती 7वीं जमात के लिए। आज हम किताब का सफ़ा नंबर 92 पर एक सबक दिया हुआ है, वो पढ़ने वाले हैं। अब बच्चों, आप लोग बताएंगे कि एक जगह से दूसरी जगह या किसी शहर गांव वगैरह जब हमें जाना होता है तो हम किसके ज़रिए जाते हैं, हम किस तरह जाते हैं? सवारी के ज़रिए। वेरी गुड। तो सवारी के ज़रिए एक जगह से दूसरी जगह जाना क्या कहलाता है? सफ़र करना कहलाता है ना? तो बच्चों, सफ़र के दौरान पेश आने वाले वाक़यात या बातों को तहरीरी शक्ल दी जाए तो वो तहरीर कहलाती है सफ़रनामा। तो आज हम हमारी 7वीं जमात की किताब से सबक नंबर 24 सफ़रनामा बम्बई, जो कि मशहूर शायर अल्लामा इकबाल सर ने तहरीर किया है। बच्चों, हमारे सबक का नाम है सबक नंबर 24 सफ़रनामा बम्बई। इसके मुसन्निफ़ हैं डॉक्टर इकबाल, अल्लामा इकबाल। सफ़रनामा बम्बई आपकी किताब में सफ़ा नंबर 92 पे मौजूद है। तो चाहिए तो आप अपनी किताब खोलकर बैठिए और साथ ही साथ पढ़ाई शुरू कीजिए। पहली बात, अदबी ज़बान में सफ़र के हालात का बयान सफ़रनामा कहलाता है। मुसाफिर या सफ़र करने वाला अदीब जिन मकामात से गुज़रता है, वहाँ जिन इलाक़ों को देखता और जिन लोगों से मिलता है, उनका सच्चा और हकीकी बयान वो अपने सफ़रनामे में करता है। मकामात का फ़ितरी माहौल, लोगों की आदत व अतवार और तहज़ीबी हालात सफ़रनामे के मौज़ूआत होते हैं। जब हम किसी अदीब या शायर का सफ़रनामा पढ़ते हैं तो उसमें बयान की शगुफ्तगी से सफ़र की तस्वीरें नज़र के सामने से गुज़रने लगती हैं। आइए हम जानते हैं कुछ हमारे मुसन्निफ़ अल्लामा इकबाल के बारे में। डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल, जिन्हें हम अल्लामा इकबाल के नाम से जानते हैं, 4 नवंबर सन 1877 को सियालकोट में पैदा हुए। उन्हें शायर मशरिक़ और हकीमुल उम्मत के अलक़ाब से याद किया जाता है। उनकी नज़में बच्चे की दुआ, हमदर्दी, मकड़ा और मक्खी, परिंदे की फरियाद वगैरह नहायत मशहूर हैं। बांगे दरा, बाले जिब्रील, ज़रबे कलीम, जावेद नामा और पयाम मशरिक़ उनकी अहम किताबों में शामिल हैं। इकबाल ने अपनी शायरी के ज़रिए कौम को हरकत व अमल और खुदी की तालीम दी। 21 अप्रैल सन 1938 को उन्होंने वफ़ात पाई। अल्लामा इकबाल ने अपनी ज़िंदगी में कई ममालिक के सफ़र किए थे। सन 1905 में 2 वंबगी के रास्ते यूरोप के सफ़र पर रवाना हुए। अपने सफ़रनामे में उन्होंने इसका ज़िक्र बहुत दिलचस्प अंदाज में किया है। अब देखिए बच्चों, अल्लामा इकबाल की बहुत सारी किताबें जो हैं वो बहुत मशहूर हैं।
جیسے کہ جاوید نامہ، ضرب کلیم، بال جبریل، بانگ درا وغیرہ. یہ کتابیں جو ہیں ان کی بہت مشہور کتابیں ہیں. ساتھ ہی یہاں پہ نظموں کا بھی ذکر آیا ہے. بچے کی دعا، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، جو ہم پڑھتے ہیں دعا. اسی طریقے سے مکڑا اور مکھی، جو کہ ہم نے پچھلے سبق میں اس نظم کا ڈرامہ پڑھا تھا، مرزا ادیب نے جو ڈرامہ لکھا ہے. تو یہ مکڑا اور مکھی نظم سے ہی ماخوذ کیا گیا تھا، جو کہ علامہ اقبال کی لکھی ہوئی نظم ہے. تو یہ تمام نظمیں جو ہیں ان کی مشہور نظمیں ہیں، اور یہ جاوید نامہ، ضرب کلیم، بال جبریل، بانگ درا ان کی مشہور کتابوں کے نام ہیں. اور اس سبق میں انہوں نے بمبئی کے سفر نامے کا ذکر بہت دلچسپ انداز میں کیا ہے. اب دیکھیے بچوں، آپ کی اسکرین پر بمبئی کی ایک تصویر ہے. چلیے سبق شروع کرتے ہیں. 3 ستمبر کی صبح کو دہلی میں دوستوں سے رخصت ہو کر میں بمبئی روانہ ہوا اور 4 کو خدا خدا کر کے اپنے سفر کی پہلی منزل پر پہنچا. ریلوے اسٹیشن پر تمام ہوٹلوں کے ٹکٹ ملتے ہیں. میں نے انگلش ہوٹل میں قیام کیا اور تجربے سے معلوم کیا کہ یہ ہوٹل ہندوستانی طلباء کے لیے جو ولایت جا رہے ہوں نہایت موزوں ہے. سب سے بڑھ کر یہ کہ شہر کے باقی تمام ہوٹلوں کی نسبت ارزاں ہے. صرف 3 روپے یومیہ دو اور ہر قسم کا آرام حاصل کر لو. یہاں کا منتظم ایک پارسی پیر مرد ہے. دکانداری نے اس کو ایسا عجز سکھایا کہ ہمارے بعض علماء میں باوجود عبادت اور مرشد کامل کی صحبت میں بیٹھنے کے بھی ویسا انکسار پیدا نہیں ہوتا. اب دیکھیے بچوں، یہاں پر علامہ اقبال صاحب نے بڑے ہی خوبصورت انداز میں اپنے سفر کی ابتدا کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ 3 ستمبر کی صبح کو دہلی میں دوستوں سے رخصت ہو کر میں بمبئی روانہ ہوا اور 4 ستمبر کو وہ خدا خدا کر کے اپنی سفر کی پہلی منزل یعنی بمبئی پہنچ گئے. جیسے ہی وہ ریلوے اسٹیشن پہنچے، وہاں پر تمام ہوٹلوں کے ٹکٹ ملتے تھے، تو انہوں نے انگلش ہوٹل میں قیام کیا اور تجربے سے معلوم کیا، مطلب پوچھ تاچھ سے معلوم کیا کہ یہ ہوٹل جو ہے وہ ہندوستانی طلباء جو کہ ولایت جا رہے ہوں، جو بیرون ملک جانے والے ہوں، تو ولایت مراد یہاں پر انگلستان یعنی کہ انگلینڈ. تو جو ایسے طلباء جو انگلینڈ یا انگلستان جانے والے ہوں تو ان کے لیے یہ بہت موزوں ہوٹل تھا جہاں پر علامہ اقبال نے قیام کیا تھا. سب سے بڑھ کر یہ کہ شہر کے باقی تمام ہوٹلوں کی بنسبت یہ بہت ارزاں تھا، یعنی کہ بہت کم داموں میں ملتا تھا، سستا تھا. صرف 3 روپے یومیہ، دن کے 3 روپے جو ہے اس ہوٹل کا کرایہ تھا رہنے کا. وہاں پر 3 روپے یومیہ دینا پڑتا تھا اور ہر قسم کا آرام جو ہے وہ انہیں حاصل تھا. یہاں کا منتظم یعنی کہ جو انگلش ہوٹل تھا وہاں کا جو منتظم تھا، مینیجر تھا، وہ ایک پارسی پیر مرد ہے. پیر مرد ہے یعنی کہ وہ اس وقت کی بات بتا رہے ہیں. تو جو ان کا ہوٹل کا مینیجر تھا، منتظم تھا، وہ ایک پیر مرد مطلب بوڑھا آدمی تھا. دکانداری نے اس کو ایسا عجز سکھایا کہ ہمارے بعض علماء میں باوجود عبادت اور مرشد کامل کی صحبت میں بیٹھنے کے بھی ویسا انکسار پیدا نہیں ہوتا تھا، ہے نا. تو دکانداری کر کے اس نے ایسا عجز حاصل کر لیا تھا، ایسا انکسار، یعنی اس کی طبیعت میں بہت انکساری عاجزی تھی کہ ہمارے جو بعض علماء ہیں، جو عالم دین ہیں، وہ عبادت اور مرشد کامل مطلب اللہ والے ہو کر بھی ان کے اندر وہ عجز، وہ انکساری نہیں آ سکتی تھی. اس ہوٹل میں ایک یونانی بھی آ کر مقیم ہوا جو ٹوٹی پھوٹی انگریزی بولتا تھا. میں نے ایک روز اس سے پوچھا،
तुम कहाँ से आए हो? बोला, चीन से आया हूँ, अब ट्रांसवाल जाऊँगा। मैंने पूछा, चीन में तुम क्या करते थे? कहने लगा, सौदागरी करता था, लेकिन चीनी लोग हमारी चीज़ें नहीं खरीदते। मैंने सुनकर दिल में कहा, हम हिंदियों से तो ये अफीमी अक्लमंद निकले कि अपने मुल्क की सनत का ख्याल रखते हैं। अल्लामा इकबाल अब उस होटल का जिक्र करते हुए हमें बता रहे हैं, अपने सफ़रनामे में ये कह रहे हैं कि जिस होटल में वो ठहरे हुए थे, इंग्लिश होटल में, वहाँ पर एक यूनानी, यूनान का रहने वाला भी आकर मुकीम हुआ, मतलब रुका। वहाँ पर उसने क़याम के लिए होटल बुक किया। तो वो यूनानी जो था वो टूटी फूटी अंग्रेज़ी बोलता था, यानी उसे बहुत कम टूटी फूटी अंग्रेज़ी आती थी। मैंने एक रोज़ उससे पूछा, तुम कहाँ से आए हो? अल्लामा इकबाल जो है वो उससे पूछते हैं कि तुम कहाँ से आए हो? तो वो यूनानी कहता है कि मैं चीन से आया हूँ, अब ट्रांसवाल जाऊँगा। ट्रांसवाल जो है वो एक मुल्क का नाम है। तो अल्लामा इकबाल उससे पूछते हैं, चीन में तुम क्या करते थे? तो यूनानी कहता है, सौदागरी करता था, मतलब बिजनेस करता था, लेकिन चीनी लोग हमारी चीज़ें नहीं खरीदते। यूनानी कहता है कि मैं चीन में सौदागरी करता था, मतलब चीज़ें बेचता था, लेकिन जो वहाँ के चीनी लोग हैं वो उस यूनानी से चीज़ें नहीं खरीदते थे। क्यों नहीं खरीदते थे? क्योंकि पहले ज़माने में ऐसा रिवाज था कि कोई बाहर का आदमी जो है वो किसी मुल्क में जाकर कोई चीज़ खरीदता था तो लोग उससे नहीं लेते थे। लोग जो है वो वतन परस्त थे, अपने मुल्क में तैयार होने वाली और अपने मुल्क में बनने वाली चीज़ें ही खरीदना पसंद करते थे। लेकिन आज के ज़माने में ऐसा नहीं है। आज के ज़माने में तो लोग जो है वो बैरून मुल्क की चीज़ें खरीदना और इस्तेमाल करना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो जब यूनानी कहता है कि चीनी लोग हमारी चीज़ें नहीं खरीदते, तो अल्लामा इकबाल दिल ही दिल में सोचते हैं कि हम हिंदियों से तो ये अफीमी अक्लमंद निकले। अब अफीमी यहाँ पर चीनी लोगों को कहा गया है, क्योंकि चीन में जो है वो अफीम की फसल बहुत ज़्यादा मिकदार में होती है और वो अफीम को कशीद करने के लिए मशहूर है चीन मुल्क। इसलिए यहाँ पर अल्लामा इकबाल जो है वो दिल ही दिल में सोचते हैं कि हम हिंदियों, यानी हम हिंदुस्तानियों से तो ये अफीमी अक्लमंद निकले कि अपने मुल्क की सनत का ख्याल रखते हैं, है ना। जब हम अपने मुल्क में बनने वाली, बिकने वाली चीज़ों को खरीदेंगे तो हमारे मुल्क की सनत को फ़ायदा हासिल होता है, और अगर हम हमारे मुल्क में रहते हुए किसी दूसरे मुल्क में से आई हुई चीज़ें खरीदेंगे तो हमारी मुल्क की सनत को नुकसान पहुँचता है। देखिए, यहाँ पे एक होटल का आप लोगों को मंजरनामा बताया गया है कि किस तरह पुराने वक्तों में होटलें हुआ करती थी। एक शब मैं खाने के कमरे में था कि दो जेंटलमैन मेरे सामने आ बैठे। उनकी शक्ल से मालूम होता था कि यूरोपियन हैं। फ्रांसीसी में बातें करते थे। आखिर जब खाना खाकर उठे तो एक ने कुर्सी के नीचे से अपनी तुर्की टोपी निकालकर पहनी, जिससे ये मालूम हुआ कि ये कोई तुर्क है। मेरी तबीयत बहुत खुश हुई और मुझे फ़िक्र पैदा हुई कि किसी तरह उनसे मुलाकात हो। दूसरे रोज़ मैंने उससे बातें शुरू की। वो यूरोप की अक्सर ज़बानें सिवाय अंग्रेज़ी के जानता था। मैंने पूछा, फ़ारसी जानते हो? बोला, बहुत कम। फिर मैंने फ़ारसी में उससे गुफ्तगू शुरू की, लेकिन वो ये ना समझता था। आखिर बमजबूरी टूटी फूटी अरबी में उससे बातें की। अब देखिए, अपने सफ़र के दौरान का एक वाक़या बयान करते हुए अल्लामा इकबाल कहते हैं कि एक शब एक रात मैं खाने के कमरे में था, है ना, डाइनिंग रूम में खाना खा रहे थे वो। तो उन्होंने दो जेंटलमैन, यानी दो शरीफ आदमियों को देखा जो आमने सामने बैठे हुए थे, और उनकी शक्ल से लगता था कि वो यूरोपियन हैं, यूरोप के किसी मुल्क के रहने वाले हैं। वो फ्रांसीसी में बातें कर रहे थे। आखिर जब खाना खाकर उठे तो एक जब कुर्सी के नीचे से अपनी टोपी, तुर्की टोपी निकाल कर पहनता है, तो अल्लामा इकबाल उसको देखकर ये जानते हैं कि ये कोई
ترک ہے نا. اس کی ترکی ٹوپی سے علامہ اقبال اس کو پہچانتے ہیں کہ یہ ترکی کا رہنے والا ہے, ترک ہے. تو علامہ اقبال کی طبیعت جو ہے اسے اس ترک کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی اور وہ یہ فکر کرنے لگے کہ کسی طرح میں اس ترک سے ملاقات کر لوں, اس سے مل بیٹھوں. تو دوسرے دن ان لوگوں نے آپس میں باتیں شروع کی, علامہ اقبال اور اس ترک نے آپس میں باتیں شروع کی, ان کی جان پہچان ہو گئی. وہ ترک جو تھا وہ یورپ کی اکثر زبانیں, مطلب یورپ کی جو زبانیں ہیں جرمن, فرانسیسی وغیرہ ہے نا, تو وہ اکثر زبانیں جانتا تھا سوائے انگریزی کے, یعنی اسے انگریزی نہیں آتی تھی. تو علامہ اقبال اس سے پوچھتے ہیں کہ کیا تم فارسی جانتے ہو؟ تو وہ بولتا ہے کہ بہت کم. پھر جیسے ہی علامہ اقبال نے فارسی میں اس سے بات چیت شروع کی, گفتگو شروع کی, تو وہ یہ سمجھ نہیں پایا, وہ فارسی زبان نہ سمجھ پایا. اسی لیے بحالت مجبوری وہ ترک سے بات کرنے کے لیے علامہ اقبال نے ٹوٹی پھوٹی عربی میں اس سے باتیں کی, یعنی کہ وہ عربی بھی نہیں جانتا تھا. علامہ اقبال نے اس سے بات کرنے کے لیے عربی زبان کا استعمال کیا. ایک روز سرشام میں اور یہ ترک جنٹلمین بمبئی کا اسلامیہ مدرسہ دیکھنے چلے گئے. وہاں اسکول کے گراؤنڈ میں مسلمان طلبہ کرکٹ کھیل رہے تھے. ہم نے ان میں سے ایک کو بلایا اور اسکول کے متعلق بہت سی باتیں اس سے دریافت کیں. میں نے اس طالب علم سے پوچھا کہ انجمن اس اسکول کو کالج کیوں نہیں بنا دیتی؟ اس نے جواب دیا, اس کے علاوہ اور اچھے کالج بمبئی میں موجود ہیں. جیسی تعلیم ان میں ہوتی ہے ویسی سر دست ہم یہاں ابھی نہیں دے سکتے. یہ جواب سن کر میں بہت خوش ہوا. میرا خیال تھا کہ بمبئی جیسے شہر میں مسلمانوں کا کالج ضرور ہوگا, کیونکہ یہاں کے مسلمان تمول میں کسی اور قوم سے پیچھے نہیں ہیں. لیکن یہاں آ کر معلوم ہوا کہ تمول کے ساتھ ان میں عقل بھی ہے. اب علامہ اقبال جو ہے کسی روز کا ذکر کرتے ہوئے ہم سے اپنے سفر نامے میں بیان کر رہے ہیں کہ ایک روز سرشام یعنی شام جیسے ہی شام ہوئی ویسے ہی وہ اور ترک جینٹلمین جو ہے وہ بمبئی کا اسلامیہ مدرسہ دیکھنے گئے. وہاں انہوں نے دیکھا کہ اسکول کے گراؤنڈ میں جو مسلم طلبہ ہیں وہ کرکٹ کھیل رہے ہیں. ان میں سے ایک کو علامہ اقبال نے بلایا اور اس سے اسکول کے متعلق بہت سی باتیں کی, بہت سی باتیں پوچھیں. اس میں سے ایک طالب علم نے سے پوچھا علامہ اقبال نے کہ انجمن جو ہے وہ جو کمیٹی ہے اسکول کی وہ اس اسکول کو کالج کیوں نہیں بنا دیتی؟ تو اس لڑکے نے جواب دیا کہ اس کے علاوہ اور اچھے کالج بمبئی میں موجود ہیں, لیکن جیسی تعلیم اس اسکول میں ہوتی ہے ویسی سر دست ہم یہاں جو ہے وہ اسے نہیں دے سکتے. سر دست مطلب فی الحال, تو فی الحال جو ہے وہ کوئی بھی وہاں پہ نہیں دے سکتا. تو یہ جواب سن کر لڑکے کا علامہ اقبال بہت خوش ہو جاتے ہیں اور وہ سوچتے ہیں کہ بمبئی جیسے شہر میں مسلمانوں کا کالج ضرور ہوگا. وہ ایسا سوچتے تھے کہ بمبئی جو ہے وہ اتنا بڑا مسلم آبادی والا شہر ہے تو یہاں پہ مسلمانوں کا کالج ضرور ہوگا, کیونکہ یہاں کے مسلمان جو ہے وہ تمول میں اور کسی اور قوم سے پیچھے نہیں ہے. تمول کا مطلب ہوتا ہے دولت مندی. تو لیکن یہاں آ کر معلوم ہوا کہ تمول کے ساتھ ساتھ ان میں عقل بھی ہے, یعنی ان کے پاس پیسوں کے ساتھ ساتھ عقل بھی, ذہانت بھی موجود ہے. دیکھیے یہاں پہ بمبئی کے بازار اور بمبئی کی کچھ ہوٹلیں اور انڈیا گیٹ وغیرہ, گیٹ وے آف انڈیا آپ کو بتایا گیا ہے. غرض یہ کہ بمبئی خدا اسے آباد رکھے عجیب شہر ہے. بازار کشادہ, ہر طرف پختہ سر بفلق عمارتیں ہیں کہ دیکھنے والے کی نگاہ ان سے خیرہ ہوتی ہے. بازاروں میں گاڑیوں کی آمد و رفت اس قدر ہے کہ پیدل چلنا محال ہو جاتا ہے. یہاں ہر چیز مل سکتی ہے. یورپ امریکہ کے کارخانوں کی کوئی چیز طلب کرو فوراً ملے گی. البتہ ایک چیز ایسی ہے جو اس شہر میں نہیں مل سکتی, یعنی فراغت.
यहाँ पारसियों की आबादी 80-90 हज़ार के करीब है, मगर ऐसा मालूम होता है कि तमाम शहर ही पारसियों का है। इस कौम की सलाहियत नहायत काबिल तारीफ़ है और इनकी दौलत व अज़मत बेअंदाज़ा। ये लोग आम तौर पर सब के सब दौलत कमाने की फ़िक्र में हैं और किसी चीज़ पर इक़्तिसादी पहलू के सिवा किसी और पहलू से निगाह ही नहीं डाल सकते। अलावा इसके न कोई उनकी ज़बान है। अब देखिए यहाँ पे अल्लामा इकबाल जो है वो बम्बई के बारे में तफसील से यहाँ पर अपने सफ़रनामे में बयान कर रहे हैं। वो कहते हैं कि बम्बई जो है वो अजीब शहर है, साथ ही वो दुआया कलमात भी दे रहे हैं बम्बई को कि खुदा इसे आबाद रखे, हंसता बसता रखे। यहाँ के बाज़ार जो हैं वो कुशादा हैं, बड़े बड़े खुले हुए हैं, हर तरफ पुख्ता सरबफलक इमारतें हैं, हर तरफ जो है वो पक्की आसमान को छूती हुई बिल्डिंगें हैं, इमारतें हैं कि देखने वाले की निगाह जो है वो उनसे खैरा हो जाती है, उनसे वो हैरत में पड़ जाते हैं इतनी बड़ी बड़ी इमारतों को देखकर। बाज़ारों में गाड़ियों की आमदोरफ्त इस कद्र है कि पैदल चलना महाल हो जाता है। इस कद्र यहाँ पर ट्रैफिक है, गाड़ियों का आना जाना है कि पैदल चलने के लिए तकलीफ़ होती है, पैदल चलना मुश्किल हो जाता है। यहाँ हर चीज़ मिल सकती है। यूरोप अमेरिका के कारखानों की कोई चीज़ अगर हमें चाहिए तो यहाँ फ़ौरन मिल जाती है। अलबत्ता एक ऐसी चीज़ है जो इस शहर में नहीं मिल सकती और वो है फरागत। फरागत यानी कि फ्री टाइम। यहाँ पर सब जो है वो बिज़ी है, किसी के पास किसी के लिए वक्त नहीं है। यहाँ पारसियों की आबादी 80-90 हज़ार के करीब है। अल्लामा इकबाल कह रहे हैं कि बम्बई शहर में जो है पारसियों की आबादी 80-90 हज़ार है, मगर ऐसा मालूम होता है कि सारा शहर ही पारसियों का है। पारसी कौम की जो सलाहियत है, जो उसके अंदर की काबिलियत है, वो बहुत काबिल तारीफ़ है, तारीफ़ के काबिल है और उनकी दौलत और अज़मत जो है वो बेअंदाज़ा है, जिसका हम अंदाज़ा ही नहीं लगा सकते। ये लोग आमतौर पर सब के सब दौलत कमाने की फ़िक्र में होते हैं और किसी भी चीज़ पर इक़्तिसादी पहलू के अलावा नहीं सोचते। मतलब सिर्फ फाइनेंशियल तौर पर ही वो किसी चीज़ पर सोचते हैं, उसके अलावा वो कोई और तरीके से उस पर नज़र नहीं डालते। अलावा इसके ना कोई उनकी ज़बान है ना। पारसी लोग इतनी ज़्यादा तादाद में हैं मुंबई में, लेकिन उनकी कोई ज़बान नहीं है। देखिए यहाँ पे आपको स्क्रीन पर पारसियों की कुछ तस्वीर बताई गई हैं बच्चों। ना उनका कोई लिटरेचर है और तुर्रा ये कि फ़ारसी को नफ़रत और हक़ारत की नज़र से देखते हैं। मैंने स्कूल के पारसी लड़कों और लड़कियों को बाज़ार में फिरते देखा। उनकी खूबसूरत आँखें 80% के हिसाब से ऐनक पोश थीं। दरियाफ्त करने पर मालूम हुआ कि ऐनक पोशी पारसियों का कौमी फ़ैशन होता जा रहा है। इस शहर की तालीमी हालत आमतौर पर नहायत उम्दा मालूम होती है। हमारे होटल का हज्जाम हिंदुस्तान की तारीख़ के बड़े बड़े वाक़यात जानता था। गुजराती के अखबार हर रोज़ पढ़ता था और जापान और रूस की लड़ाई से पूरा बाखबर था। दादा भाई का नाम बड़ी इज्जत से लेता था। मैंने उससे पूछा, नौरोजी इंग्लिस्तान में क्या करते हैं? बोला, हुजूर कालों के लिए लड़ते हैं। अल्लामा इकबाल जो है यहाँ पारसियों का जिक्र करते हुए सफ़रनामे में बता रहे हैं कि ना ही पारसियों की कोई ज़बान है और ना ही इनका कोई लिटरेचर है। और तुर्रा का मतलब होता है बच्चों अकड़, और मुराद तुर्रा का मतलब है अकड़, यानी उसमें उन लोगों में इतनी अकड़ है कि वो फ़ारसी को नफ़रत और हक़ारत की नज़र से देखते हैं। वो अल्लामा इकबाल बम्बई में घूमते हुए उन्होंने स्कूल के पारसी लड़के लड़कियों को बाज़ार में फिरते देखा। उनकी खूबसूरत आँखें जो हैं वो चश्मे से छुपी हुई थी, मतलब वो ऐनक पोश थे। जितने वहाँ पे लड़के लड़कियाँ घूम रहे थे उनमें से 80% लड़के लड़कियों की आंखें जो है वो ऐनक पोश थी, यानी ऐनक से छुपी हुई थी, ऐनक उन्होंने लगाई हुई थी।
दरियाफ्त करने पर मालूम हुआ कि ऐनक पोशी पारसियों का कौमी फैशन होता जा रहा है। यानी कि जो पारसी स्कूली लड़की या लड़कियां होते हैं वो जो है वो शौकिया तौर पर ऐनक लगाते हैं। और यहाँ पर उनका मज़ा करते हुए अल्लामा इकबाल कह रहे हैं कि ऐसा मालूम हुआ, उन्होंने लोगों से पूछताछ की तो उन्होंने बताया कि ऐनक पोशी यानी कि चश्मा पहनना, ऐनक लगाना जो है वो पारसियों का कौमी फैशन होता जा रहा है। इस शहर की तालीमी हालत आमतौर पर नहायत उम्दा मालूम होती है ना। अब वो शहर की तारीफ़ करते हुए, बम्बई शहर की तारीफ़ करते हैं और बोल रहे हैं कि यहाँ की तालीमी हालत आमतौर पर नहायत उम्दा है। हमारे होटल जहाँ पर अल्लामा इकबाल बम्बई के क़याम के दौरान रुके हुए थे, इंग्लिश होटल का जिक्र किया जा रहा है, तो यहाँ उनका जो होटल था वहाँ का जो हज्जाम था, जो नाई था, बाल बनाने वाला था, वो हिंदुस्तान की तारीख के बड़े बड़े वाक़यात जानता था। गुजराती के अखबार हर रोज़ पढ़ता था। गुजराती ज़बान में निकलने वाला अखबार जो है वो रोज़ाना पढ़ता था। जापान और रूस की लड़ाई से पूरा बाखबर था। दादा भाई का नाम बड़ी इज्जत से लेता था। जब इकबाल ने उनसे पूछा कि नौरोजी इंग्लिस्तान में क्या करते हैं ना, दादा भाई नौरोजी इंग्लिस्तान में क्या करते हैं, तो वो कहता है कि हुजूर कालों के लिए लड़ते हैं। होटल के नीचे मुसलमान दुकानदार हैं। मैंने देखा वो हर रोज़ गुजराती अखबार पढ़ते थे। मैंने एक रोज़ उनसे पूछा, तुम उर्दू पढ़ सकते हो? कहने लगे, नहीं। समझ सकते हैं, पढ़ना नहीं जानते। मैंने पूछा, जब मौलवी तुम्हारा निकाह पढ़ाता है तो कौन सी ज़बान बोलता है? मुस्कुरा कर बोला, उर्दू यहाँ हर कोई समझ सकता है और टूटी फूटी बोल भी लेता है। हमारे होटल का सेठ, वही होटल वाला पीर मर्द, कभी हिंदुस्तान नहीं गया मगर उर्दू खासी बोल लेता था। मैं बम्बई यानी बाबे लंदन की कैफियत देखकर हैरान हूँ। खुदा जाने लंदन कैसा होगा जिसका दरवाज़ा ऐसा अजीमुशान है। 7 सितंबर को 6 बजे हम विक्टोरिया डाक पर पहुँचे, जहाँ मुख्तलिफ़ कंपनियों के जहाज़ खड़े थे। अल्लाहु अकबर, यहाँ की दुनिया ही निराली है। कई तरह के जहाज़ और सैकड़ों कश्तियाँ डाक में खड़ी हैं और मुसाफिर से कह रही हैं कि समंदर की वुसअत से ना डर, खुदा ने चाहा तो हम तुझे सही और सलामत मंजिल मकसूद पर पहुंचा देंगे। अब देखिए, बड़े ही खूबसूरत अंदाज में अल्लामा इकबाल जो है वो अपने सफ़रनामे को बयान करते हुए बता रहे हैं कि जो उनका होटल था उसके नीचे जो है वो मुसलमान दुकानदार भी थे, यानी मुसलमानों की दुकानें थी। उन्होंने वहाँ रहते हुए नोटिस किया, देखा कि वो जो दुकानदार थे वो रोज़ाना गुजराती अखबार पढ़ते थे। तो एक रोज़ अल्लामा इकबाल ने उनमें से किसी एक से पूछा कि क्या तुम उर्दू पढ़ सकते हो? तो उसने जवाब दिया, समझ सकते हैं, पढ़ना नहीं जानते। तब अल्लामा इकबाल ने उनसे पूछा कि जब मौलवी तुम्हारा निकाह पढ़ाता है तो कौन सी ज़बान बोलता है? तब वो मुस्कुरा कर कहता है, उर्दू यहाँ हर कोई समझ सकता है, टूटी फूटी बोल भी लेता है, लेकिन उनको पढ़ना नहीं आता, ना ही वो उसे लिखना जानते हैं। हाँ, अब अल्लामा इकबाल कहते हैं कि हमारे होटल, यानी जिस होटल में अल्लामा इकबाल ने बम्बई के क़याम के दौरान क़याम किया था, रुके थे वो, तो वो अपने होटल का जिक्र करते हुए कह रहे हैं कि हमारे होटल का जो सेठ था, मतलब जिसका वो होटल था, पीर मर्द है ना, बूढ़ा आदमी जो था होटल का मैनेजर, वो कभी भी हिंदुस्तान नहीं गया। अब यहाँ पर हिंदुस्तान यानी कि शुमाली हिंदुस्तान, जहाँ पर उर्दू ख़ास तौर पर बोली, पढ़ी और लिखी जाती है, तो उस हिंदुस्तान यानी कि शुमाली हिंदुस्तान वो कभी नहीं गया मगर उर्दू खासी बोल लेता था, यानी उसे उर्दू बहुत अच्छे तरीके से आती थी। अल्लामा इकबाल अब यहाँ पर बता रहे हैं कि मैं बम्बई यानी बाबे लंदन, बम्बई को बाबे लंदन भी कहा जाता है, तो उसकी कैफियत देखकर वो बहुत हैरान हैं और कहते हैं कि खुदा जाने लंदन कैसा होगा जिसका दरवाज़ा ऐसा अजीमुशान है ना। यानी कि उन्हें बम्बई शहर बहुत पसंद आया
اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جو باب لندن ہے یعنی بمبئی شہر جو ہے وہ اس طرح اتنا عظیم الشان ہے، تو اس کا دروازہ اتنا عظیم الشان ہے تو پورا جو شہر ہے لندن وہ کیسا ہوگا۔ اب 7 ستمبر کو 6 بجے ان کی واپسی ہوئی، تو 7 ستمبر کو 6 بجے وہ وکٹوریہ ڈاک پہنچے۔ ڈاک جو ہے وہ بحری جہازوں کے ٹھہرنے کی جگہ، جسے ہم انگلش میں ڈاک کہتے ہیں، تو وہ وکٹوریہ ڈاک پہنچے، جہاں مختلف کمپنیوں کے جہاز جو ہے وہ کھڑے ہوئے تھے، ہے نا، پانی کے جہاز جو ہے وہ کھڑے ہوئے تھے۔ ان کو دیکھ کر وہ باختیار کہتے ہیں کہ اللہ اکبر، یہاں کی دنیا ہی نرالی ہے۔ کئی طرح کے جہاز اور سینکڑوں کشتیاں ڈاک میں کھڑی ہوئی ہیں اور مسافر سے کہہ رہی ہیں کہ سمندر کی وسعت سے نہ ڈر، سمندر کی گہرائی سے نہ ڈر، خدا نے چاہا تو ہم تجھے صحیح و سلامت منزل مقصود پر پہنچا دیں گے، جہاں تمہیں پہنچانا ہے وہاں ہم تمہیں پہنچا دیں گے۔ اب دیکھیے یہاں پہ تصویر میں آپ لوگوں کو گیٹ وے آف انڈیا کی تصویر بتائی گئی ہے، ساتھ ہی یہاں آپ لوگ گجراتی اخبار بھی دیکھ سکتے ہیں، اور یہ علامہ اقبال کی تصویر ہے۔ خیر، طبی معائنے کے بعد میں اپنے جہاز پر روانہ ہوا۔ بہت سے لوگ بھی جہاز پر سوار ہوئے۔ ان کے دوستوں اور رشتہ داروں کا ہجوم ڈاک پر تھا۔ کوئی 3 بجے جہاز نے حرکت کی اور ہم اپنے دوستوں کو سلام کہتے اور رومال ہلاتے ہوئے سمندر پر چلے گئے، یہاں تک کہ موجیں ادھر ادھر سے آ کر ہمارے جہاز کو چومنے لگیں۔ اب اپنے سفر کا اختتام کرتے ہوئے علامہ اقبال جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ بمبئی کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ خیر، جیسے ہی میں وکٹوریہ ڈاک پہنچا، وہاں پر میرا طبی معائنہ کیا گیا، میرا چیک اپ کیا گیا، بعد میں اپنے جہاز پر روانہ ہوا۔ جو جہاز ان کو ان کی اگلی منزل پر لے جانے والا تھا وہ اس جہاز پر سوار ہو گئے۔ بہت سے لوگ بھی جہاز پر سوار ہوئے، ان کے ساتھ بہت سارے لوگ تھے جہاز پر، اور ان لوگوں کے ساتھ ان کے دوست اور رشتہ دار بھی ڈاک پر موجود تھے۔ ان کا وہاں پر ہجوم لگا ہوا تھا، بھیڑ لگی ہوئی تھی۔ کوئی 3 بجے جہاز نے حرکت کی اور علامہ اقبال اپنے دوستوں کو سلام کہتے رومال ہلاتے ہوئے سمندر پر چلے گئے، مطلب اپنے اگلے سفر پر روانہ ہو گئے، یہاں تک کہ موجیں، سمندر کی موجیں جو ہیں وہ ادھر ادھر سے آ کر اس جہاز کو چومنے لگیں، یعنی کہ وہ روانہ ہو گئے۔ اب دیکھیں یہاں بچوں، آپ لوگوں کو وکٹوریہ ڈاک کی تصویر دکھائی گئی ہے۔ معنی اور اشارات ایک بار پھر سے ہم دیکھ لیتے ہیں۔ ولایت مراد انگلستان، ارزاں سستا، پیر مرد بوڑھا آدمی، مرشد کامل اللہ والے بزرگ، جینٹل مین شریف آدمی، سر دست فی الحال تمول دولت مندی، سر بفلق آسمان کو چھوتی ہوئی بہت اونچی۔ لٹریچر ادب، ترا مراد عقڑ غرور، ہندوستان یہاں مراد شمالی ہندوستان، باب لندن گیٹ وے آف انڈیا بمبئی، ڈاک بحری جہازوں کے ٹھہرنے کی جگہ۔ سبق کا خلاصہ، علامہ اقبال 3 ستمبر کی صبح دہلی سے بمبئی کے لیے روانہ ہوئے اور 4 ستمبر کو پہنچے۔ ایک انگلش ہوٹل میں انہوں نے قیام کیا جو نسبتاً سستا تھا۔ یہاں کا منتظم ایک پارسی پیر مرد یعنی غریب بوڑھا آدمی تھا جو بے حد منکسر المزاج تھا، بہت عاجزی والا تھا۔ ہوٹل میں ان کی ملاقات یونانی سوداگر سے ہوئی۔ ایک رات کھانے کے کمرے میں ایک ترکی سے ملاقات ہوئی جو سوائے انگریزی کے یورپ کی اکثر زبانیں جانتا تھا۔ اس سے فارسی اور ٹوٹی پھوٹی انگریزی میں باتیں ہوئیں۔ ایک شام اس کے ساتھ بمبئی کا اسلامیہ مدرسہ دیکھا۔ کرکٹ کھیلتے ہوئے مسلمان طلبہ میں سے ایک کو بلا کر اسکول کے بارے میں بہت سی باتیں دریافت کی۔ اس سے پوچھا کہ انجمن اس اسکول کو کالج کیوں نہیں بنا دیتی؟ اس نے جواب دیا کہ اس کے علاوہ بمبئی میں اور بھی اچھے اچھے کالج ہیں، یہاں ویسی تعلیم نہیں دی جا سکتی۔
انہوں نے ممبئی شہر کے کشادہ بازار، اونچی اونچی عمارتیں اور گاڑیوں کی آمد و رفت دیکھیں۔ انہوں نے معلوم کیا کہ یہاں پارسیوں کی آبادی 80-90 ہزار کے قریب ہے۔ یہ لوگ کافی امیر اور باصلاحیت ہوتے ہیں۔ شہر کی تعلیمی حالت عام طور پر نہایت عمدہ ہے۔ ہوٹل کا حجام تک ہندوستان کی تاریخ کے بڑے بڑے واقعات جانتا تھا۔ جاپان اور روس کی لڑائی سے باخبر تھا۔ روزانہ گجراتی اخبار پڑھتا تھا۔ ہوٹل کے اپنے مسلمان دکاندار بھی گجراتی اخبار پڑھتے تھے۔ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ میں بمبئی یعنی باب لندن کی کیفیت دیکھ کر حیران ہوں۔ خدا جانے لندن کیسا ہوگا جس کا دروازہ ایسا عظیم الشان ہے۔ طبی معائنے کے بعد وہ اپنے جہاز میں سوار ہوئے۔ کوئی 3 بجے جہاز نے حرکت کی اور وہ اپنے دوستوں کو سلام کہتے، رومال ہلاتے ہوئے سمندر پر چلے گئے، یہاں تک کہ موجیں ادھر ادھر سے آ کر جہاز کو چومنے لگیں۔ چلیے بچوں، قدر پیمائی کے سوالات آپ لوگ دیکھ لیں۔ سوال ایک جملے میں جواب لکھیے۔ پہلا سوال، سفر نامہ کسے کہتے ہیں؟ سفر کے حالات کے بیان کو سفر نامہ کہتے ہیں۔ اقبال نے بمبئی کو بمبئی کیوں لکھا؟ کیوں لکھا ہے؟ تو آزادی سے پہلے ممبئی کو بمبئی ہی کہا جاتا تھا۔ آزادی کے بعد بھی برسوں تک بمبئی ہی کہا جاتا تھا، اس لیے اقبال نے ممبئی کو بمبئی لکھا ہے۔ تیسرا سوال، ولایت جانے والے ہندوستانی طلباء کے لیے انگلش ہوٹل کیوں موزوں ہے؟ اقبال نے چینی لوگوں کے تعلق سے اپنے دل میں کیا کہا؟ اس سبق میں اقبال نے کن زبانوں کا ذکر کیا ہے؟ بقول اقبال بمبئی میں کون سی چیز نہیں مل سکتی؟ سبق میں کس قوم کا خصوصی ذکر کیا گیا ہے؟ اقبال بمبئی میں کسی چیز کو دیکھ کر حیران ہوئے؟ اقبال کو بمبئی شہر کی تعلیمی حالت کیسی معلوم ہوئی؟ ڈاک میں کھڑے جہاز اور کشتیاں مسافر سے کیا کہہ رہی ہیں؟ تو ان تمام سوالات کے جوابات بہت آسان ہیں بچوں۔ آپ لوگ ایک بار سبق پڑھیے اور فوراً آپ لوگ ان تمام سوالوں کے جوابات تلاش کر لیں گے، مجھے ایسی امید ہے۔ سوال مختصر جواب لکھیے۔ آپ کی اسکرین پر 5 سوالات ہیں۔ ان 5 سوالات کے جوابات آپ کو مختصراً کتاب میں سے تلاش کر کے اپنے جملے میں لکھنے ہیں۔ غور کر کے بتائیے۔ یونانی اور ترک مسافروں کے کردار پر غور کیجیے اور اپنے الفاظ میں ان سے متعلق 3 جملے لکھیے۔ میں پھر سے کہہ رہی ہوں، آپ سبق کو پڑھیے غور سے اور غور کیجیے۔ یونانی اور ترک مسافر کا جو ذکر آیا ہے، ان کا کردار کس طرح بتایا گیا ہے، اسے اپنے الفاظ میں لکھیے۔ گھر کام۔ اس سبق میں جن ملکوں کے ناموں کا ذکر ہے ان کی فہرست بنائیے۔ جتنے بھی ممالک کے نام یہاں آئے ہیں، آپ لوگوں کو ان کی فہرست بنانا ہے، ان کو ایک پیج پر لکھ کر لینا ہے۔ بہت بہت شکریہ بچوں۔ پیارے بچوں، آج کے لیسن میں ہم نے جو بھی معلومات حاصل کی ہے، امید کرتی ہوں آپ کو اچھے سے سمجھ میں آیا ہوگا۔ آپ کو گھر کام کے سوالات جو دیے گئے ہیں وہ ضرور سے حل کیجیے اور اپنے اسکول کے واٹس ایپ گروپ پر شیئر کیجیے۔ پھر ملتے ہیں اگلے سیشن میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔